अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 5 की मश्क। मश्क को हम हिजों के साथ और रवां पढ़ेंगे। मश्क को पढ़ते हुए आप लोगों ने आवाज़ों पे बहुत फोकस करना है। जैसे ज़बर के बयान में आप लोगों ने पढ़ा कि ज़बर को खींचना नहीं है, झटका नहीं देना, बल्कि नरमी और जल्दी से अदा करना है। तो आज आप लोगों को बताया जाएगा कि यहाँ पर वक्फ करते हुए कलकला भी होगा। कलकला का मतलब होता है हिलाना, जुम्बश देना। हरूफ़े कलकला 5 हैं: क़ाफ़, तौ, बा, जीम और दाल। कुतुब जद्दीन। जब हम सेकंड टाइम पढ़ेंगे यानी वक्फ करते हुए पढ़ेंगे तो ये हरूफ़े कलकला में से अगर कोई हर्फ उस कलिमे में हुआ तो वो साकिन हो जाएगा, तो हम उस हर्फ को हिलाकर यानी कलकला के साथ अदा करेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा ज़बर बा, सीन ज़बर सा, बसा, रा ज़बर रा, बसर, बसर। ता ज़बर ता, रा ज़बर रा, तरा, काफ ज़बर का, तरका, तरक। मीम ज़बर मा, सा ज़बर सा, मसा, लाम ज़बर ला, मसाला, मसल। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जमा, आइन ज़बर आ, जमा, जमा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसदा, हसद। खौ ज़बर खौ, ता ज़बर ता, खौता, मीम ज़बर मा, खौतमा, खौतम। बसर, बसर, तरका, तरक। मसला, मसल। जमा, जमा। हसदा, हसद। खौतमा, खौतम। दाल ज़बर दा, खौ ज़बर खौ, दखौ, लाम ज़बर ला, दखौला, दखल। ذال ज़बर ज़ा, रा ज़बर रा, ज़रा, हमज़ा ज़बर आ, ज़रा, ज़रा। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, रफ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़ा, रफ़ा। ज़ा ज़बर ज़ा, आइन ज़बर आ, ज़ा, मीम ज़बर मा, ज़अम, ज़अम। सीन ज़बर सा, हमज़ा ज़बर आ, सअ, लाम ज़बर ला, सअला, सअल। शीन ज़बर शा, जीम ज़बर जा, शजा, रा ज़बर रा, शजर, शजर। दखल, दखल। ذرأ, ذرأ। رفع، رفع। زعم، زعم। سأل، سأل. شجر، شجر. صاد زبر صا، دال زبر دا، صدا، قاف زبر قا، صدق، صدق. ضاد زبر ضا، را زبر را، ضرا، با زبر با، ضرب، ضرب. طا زبر طا، با زبر با، طبع، عين زبر ع، طبع، طبع. ظا زبر ظا،
لام زبر لا ولا ميم زبر ما ظلم ظلم عين زبر ع ميم زبر ما عمى لام زبر لا عمل عمل غين زبر غا فا زبر فا غفا را زبر را غفر غفر صدق صدق ضرب ضرب طبع طبع ظلم ظلم عمل عمل غفر غفر فا زبر فا را زبر را فر ضاد زبر ضا فرض فرض قاف زبر قا تا زبر تا قتا لام زبر لا قتل قتل كاف زبر كا سين زبر سا كسا با زبر با كسب كسب لام زبر لا عين زبر ع لع نون زبرنا لعن لعن ميم زبر ما را زبر را مرا جيم زبر جا مرج مرج نون زبرنا با زبر با نبا ذال زبر ذا نبذ نبذ فرض فرض قتل قتل كسب كسب لعن لعن مرج مرج نبذ نبذ واو زبر و جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وجد ها زبر ها لام زبر لا هلا كاف زبر كا هلك هلك همزة زبر أ ح زبر ح أح دال زبر دا أحد أحد همزة زبر أ خا زبر خا أخا ذال زبر ذا أخذ أخذ يا زبر يا دال زبر دا يدا كاف زبر كا يدك يدك عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبس عبس سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته